पाकिस्तान का दुश्मन है, उसकी आंख में कांटा लगा हुआ है पाकिस्तान का, वो नहीं चाहता कि पाकिस्तान सही सालिम रहे। इससे पहले वो पाकिस्तान के दो टुकड़े करवा चुका है, हिंदू बांग्लादेश बनवा चुका है। अब उसकी साजिश है कि महाजरों के नाम पर, पंजाबियों के नाम पर, सिंधियों के नाम पर, बलोचों के नाम पर और पख्तूनों के नाम पर साजिश करो ताकि मुसलमान टुकड़े हो जाए। ये दुनिया इस्लाम की इतनी बड़ी अजीम शान पाकिस्तान इस्लामी रियासत, वो दुश्मन ये चाहता है कि ये सलामत न रहे। लेकिन मुझे यकीन है अपने रब की जात पर कि शब कदर में ये मुल्क वजूद में आया था, इंशाअल्लाह ये सलामत रहेगा, ये सलामत रहेगा। और दुश्मन चाहते हैं कि इसके टुकड़े हो जाए, पख्तून खा बन जाए। नस्ल नस्ल परस्ती, ये महाजरिस्तान बन जाए, ये सिंधु देश बन जाए। ये इस्लाम के दुश्मन यहूद और हुनूद, अमेरिका और रूस, इनकी साजिश है। मुसलमान समझें, आपको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक लड़ी में पिरो दिया है, और वो लड़ी क्या है? गुलामी मुस्तफा है। और जो मुस्तफा का है, क्या कहा कुरान में? रब्बुल आलमीन जल्ल जलालुहु अम्मन वालु इरशाद फरमाता है, इन्नमल मुमिनून इख्वा, तुम सब ईमान वाले रंग और नस्ल की तफरीक के बगैर, जुबान और मुल्क की तफरीक के बगैर, सब ईमान वाले एक दूसरे के भाई हो। जंगे बदर में 3000 फरिश्ते उतरे और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फतह और नुसरत को मुसलमानों के कदमों में डाल दिया था। मुसलमान फातिह बनकर 70 के करीब काफिरों के करीब बना, नहीं माफ कीजिएगा, 70 के करीब काफिर मारे गए और उससे ज्यादा की तादाद में कैदी बनाए गए। हुजूर पर नूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक्दस में सहाबा रौनक अफरोज है, जंग बदर खत्म, सहाबा रौनक अफरोज हैं, एक शख्स गर्द गुबार में लिपटे हुए सामने तशरीफ लाए और अर्ज किया कि ऐ अल्लाह के महबूब, रब्बुल आलमीन जल्ल जलालुहु अम्मन वालुहु ने आप पर सलाम भेजा है और इरशाद फरमाया है, ऐ महबूब अब आप राजी हैं? रदीता, अब आप राजी हैं? इसलिए कि सारी रात आप अपने रब के हुजूर दुआ फरमाते रहे। अब आपको इन 313 मुजाहिदीन को फतह मिल गई, अब आप राजी हैं अपने रब से? फरमाया बेशक पहले भी राजी था, पहले भी उसकी रजा पर राजी था, अब भी राजी हूं। और उसके बाद वो शख्स गायब। सहाबा ने अर्ज किया कि ये कौन थे? गर्द कहा कि ये जिब्राइल थे, ये जिब्राइल थे, मुबारकबाद दे रहे थे, ये जिब्राइल थे, रब का सलाम लेकर आए थे। हुजूर पर नूर सैयदुल आलमीन मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बदर के मैदान में काफिरों पर फतह हुआ और हमेशा के लिए इस बात का फैसला हो गया कि दुनिया में सिर्फ दो कौमें हैं, एक काफिर हैं और एक मुसलमान। और हमेशा के लिए इस बात का फैसला हो गया कि जो रसूलुल्लाह हुजूर पर नूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी हैं वो हुजूर के साथी, उनका शुमार हुजूर के साथ होगा, और जो हुजूर पर नूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कट गए वो हमेशा के लिए जहन्नम में वासिल हो गए। ये हमेशा के लिए फैसला हो गया। बदर में मुसलमानों की अजीम शान कामयाबी कि मुसलमान अगर थोड़ी तादाद में भी हो और ईमान की कुव्वत से अगर काफिरों के मुकाबले पर खड़े हो जाए तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फतह नुसरत अता फरमाता है, फिजाए बदर पैदा कर कि फरिश्ते अब भी कतार अंदर कतार तुम्हारी मदद को आ सकते हैं, फिजाए बदर पैदा कर लो, डरो नहीं, काफिरों से डरो नहीं, इस्लाम के दुश्मन अमेरिका से डरो नहीं।
یہودیوں سے ڈرو نہیں، ہندوؤں سے ڈرو نہیں۔ آج بہت سے بزدل مسلمان یہ کہہ کر آپ کو اور ہم کو ڈراتے ہیں، نہیں، بھارت بہت بڑا ملک ہے، بھارت بہت بڑا ملک ہے، ہندو کے پاس بہت بڑی طاقت ہے، ہندو کے پیچھے امریکہ ہے، ہندو کے ہنود کے پیچھے یہود ہے، ہم اس سے مقابلہ نہیں کر سکتے۔ بھارت آج چھوٹا ہے، بھارت اس زمانے میں بڑا تھا جب راجہ داہر یہاں حکومت کرتا تھا، اس وقت بڑا تھا بھارت جب داہر کی حکومت تھی، اس وقت 17 سالہ مجاہد محمد بن قاسم نے پاکستان کی سرزمین پر لا الہ الا اللہ ہو محمد رسول اللہ کے پرچم سے اس زمین کو رود دیا، ہندوؤں کو رود دیا تھا۔ تو مسلمان تھوڑی تعداد میں 17 سالہ مجاہد، 20,000 فوجی اور راجہ داہر کے 1,00,000 ہاتھیوں کا لشکر اور فوجی، اور اس وقت بھارت ایک تھا، اب بھارت میں پاکستان بن چکا ہے۔ تو کیا بات تھی؟ بزدل بےمان یہ کہتے ہیں، جو مسلمانوں کو تقسیم کرنا چاہتے ہیں، مسلمانوں کو بزدل بنانا چاہتے ہیں، وہ کہتے ہیں نہیں تم تھوڑے ہو، نہیں ایمان والے تھوڑے نہیں ہیں، 14 کروڑ مسلمان پاکستان کے اگر اپنی ایمانی قوت کے ساتھ کھڑے ہو جائیں تو یہ ساری دنیا پر اسلام کو غالب کر سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی رمضان المبارک کے مقدس مہینے میں جو رحمتیں اور برکتیں نازل ہوئی ہیں اس میں مجھ گناہگار و سیاہکار کو بھی اور آپ سب کو حصہ عطا فرمائے۔ پاکستان میں اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ عمن روح اس وقت جس ڈگر پر پاکستان چل رہا ہے اس میں بے حیائی، فحاشی اور یعنی یہ بڑھتی جا رہی ہے، اور یہی قوموں کو بزدل بناتی ہے۔ بحاشی اور عریانی سے اللہ کا عذاب نازل ہوتا ہے۔ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں مہنگائی کا عذاب، آٹے کی گرانی، اشیاء صرف کی گرانی، لوگوں میں رشوت کی ارزانی، حرام اور حلال کا امتیاز کا ختم ہو جانا، یہ سب بے حیائی اور رشوت سے، یہ سب بے حیائی جو پھیل رہی ہے اس سے یہ ہو رہا ہے۔ پاکستان میں اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ عمن والہ نظام مصطفیٰ کو اس ملک میں نافذ کرنا، تاکہ اللہ کے بندے اللہ کی زمین پر اللہ کے محبوب کے لائے ہوئے قانون کو نافذ کر سکیں، اور اس ملک میں اللہ تبارک و تعالی امن اور خوشحالی اور سکون کا اور امن کا اس کو گہوارہ بنائے۔ ملک دہشت گردوں کے قبضے میں، بے شمار لوگ چاہتے ہیں کہ مختلف لوگوں کے درمیان میں کبھی مذہبی بنیاد پر، شیعہ سنی کی بنیاد پر، دیوبندی اور شیعوں کی بنیاد پر جھگڑے اور فساد لوگ کرا رہے ہیں، دیوبندی اور شیعہ کی بنیاد پر، اور اسی طرح سے کہیں دہشت گرد کر رہے ہیں اور کہیں نسلی اور لسانی بنیاد پر کر رہے ہیں، یہ سب سازشیں ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی اس ملک کو تمام سازشوں سے محفوظ رکھے۔ پاکستان جو شب قدر میں قائم ہوا اللہ تعالی اس کو سلامت رکھے، اور جنگ بدر میں جو اخوت اور محبت کے مناظر قائم کیے گئے حضور نے عملی طور پر دکھائے، اللہ ہم کو ان پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اشرف الانبیاء وسید المرسلین نبینا وحبیبنا مولانا محمد صلی اللہ علیہ وعلى آلہ وصحبہ اجمعین، یا رب صلی وسلم دائما سرمدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، اللہم صلی علی حبیبک سیدنا مولانا محمد صاحب الوجه الانور والجبین الازہر، صلاة وسلام علیک سید یا رسول اللہ۔ پچھلے ہفتے زکوٰۃ کے سلسلے میں کچھ اہم مسائل سرسری طور پر، زکوٰۃ کے فضائل، اس کی ادائیگی کے سلسلے میں کچھ عرض کیا تھا، اس پر ابھی میں نماز میں کے لیے تیاری کر رہے تھے تو ہمارے بھائی نے کچھ سمجھنے کے لیے بعض مسائل دیے ہیں،
तो कुछ समझना चाहते थे तो उन्होंने कहा कि इसको बयान कर दें आप। कच्छ, जैसे बैंक में दो किस्म के अकाउंट होते हैं, एक अकाउंट जो है वो सेविंग अकाउंट कहलाता है,